हेलो एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ पाकिस्तानोमी। मेरा नाम उज़ैर यूनुस है और आज हम बात करेंगे पार्लियामान के ऊपर, पाकिस्तान की जमहूरियत के ऊपर। 5 साल हो गए, पार्लियामान डिज़ोल्व हो गई। उसके बाद जो है अब इलेक्शंस का नहीं पता कि कब होंगे। मैंने भी इस पे अपना एक ऐसे लिखा है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। उसका टाइटल है द पार्लियामेंट दैट मर्डर्ड डेमोक्रेसी। लेकिन मेरे व्यू से ज़्यादा आज हम बात करेंगे अमार अली जान से। तारुफ के मोहताज नहीं, हिस्टोरियन हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं, लेफ्ट विंग की सियासत करते हैं। और उनसे पूछेंगे कि उनके क्या व्यूज़ हैं इस आउटगोइंग पार्लियामेंट के ऊपर, बिलखुसूस पिछले जो 1.5 साल के अंदर, या हम कह सकते हैं पीडीएम की हुकूमत के अंदर जो कुछ हुआ जमहूरियत के साथ पाकिस्तान में, और जो एक जिसे मैं कहता हूँ एक वेव ऑफ रिप्रेशन है पाकिस्तान के अंदर इस वक्त, और वो बढ़ती चली जा रही है। उस पर बात करेंगे और एंड में हम बात करेंगे कि जो लेफ्ट की सियासत है उसकी क्या गोल्स हैं पाकिस्तान में, क्यों वो एक तरह से एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव लाना चाहते हैं सियासत में, और किस तरह वो अवाम के जो मसाइल हैं जो हम देख रहे हैं, महंगाई है, मेल न्यूट्रिशन एक्सेट्रा, उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो पहले तो डॉक्टर साहब, वेलकम टू पाकिस्तानोमी और थैंक यू, आपने आज वक्त निकाला। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी उजैर। बहुत इम्पोर्टेंट आपने मौका ढूंढा है इस वक्त जो बहसें हो रही हैं उसके ऊपर। मेरा ख्याल ये बहुत ज़रूरी है कि हम कोई एक असेसमेंट करें कि पिछले 5 साल हुआ क्या है। सो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू। तो हमारा शुरू करते हैं 5 साल में, राइट। आप ट्रांजिशनल डेमोक्रेसीज का अगर हम ग्लोबल लिटरेचर पढ़ें, इंडोनेशिया देखें, टर्की देखें, ब्राज़ील, चिले देखें, तो एक पैटर्न हमें नज़र आता है कि ठीक है, ट्रांजिशन जो है वो एक लीनियर तरह से नहीं होती, लेकिन 5 6 10 साल की साइकिल्स के अंदर आपको एक प्रोग्रेशन नज़र आती है। उसके बीच में आपको कुछ ऊपर नीचे चीज़ें नज़र आती हैं। हमने ब्राज़ील में देखा, बोल्सोनारो आए लेकिन फिर बोल्सोनारो को वोट आउट भी किया गया, कंट्रोवर्सी हुई। लेकिन जो सिस्टम है वो ब्राजील में डिक्टेटरशिप के बाद इतना मजबूत रहा कि उसने उसको मैनेज किया। पाकिस्तान में अगर हम देखें, 2008 में स्टार्ट होती है डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन। कुछ फिट्स एंड स्टार्ट्स में प्रोग्रेस होता है, 18वीं तरमीम आती है, फाटा को केपीके में लाया जाता है, एफसीआर एक घिनौना कानून जो है वो रिपील किया जाता है। लेकिन पिछले 5 साल में काफी कुछ, जैसे हम कह सकते हैं, अग्रेसिवली डेमोक्रेटिक बैकस्लाइडिंग हुई। तो पहले तो आप नाजरीन को बताएं आपका पर्सपेक्टिव क्या है इसके ऊपर, और पिछले 5 साल में आपके नजदीक पार्लियामानी जमहूरियत के साथ पाकिस्तान में क्या खोया और क्या पाया। देखिए, एक तो ये एक बड़ी बात है कि पाकिस्तान के अंदर मुसलसल मिलिट्री डिक्टेटरशिप रही है, लेकिन यहाँ पे एक डेमोक्रेटिक कल्चर भी रहा है रेजिस्टेंस का। वो चाहे ज़िया के खिलाफ एमआरडी हो, उससे पहले बंगालियों की तहरीक हो, उससे पहले एंटी यूथ तहरीक हो, या मुशर्रफ दौर में जो अलायंस फॉर रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी बना था, जिसके नतीजे में फिर चार्ट ऑफ डेमोक्रेसी भी सामने आया था। ये मुस्बत चीजें थी और हमने देखा कि कुछ प्रोग्रेशन हुई। 5 साल पार्लियामेंट्स ने अपना काम पूरा किया, हालांकि उसके अंदर डिस्क्वालीफाई भी किया गया प्राइम मिनिस्टर्स को जुडिशरी के थ्रू। बहुत ज्यादा इंटरफेयर करने की कोशिश की गई, फिर अंडरमाइन किया गया। कभी आपको पता है वो कोई एक स्कैंडल निकाल देते थे, कभी पैनामा वाला हो गया, कभी उसका हुसैन रुहानी वाला मसला उन्होंने बना दिया। तो उसमें जो एस्टेब्लिशमेंट है उसने कभी भी पूरी तरह से छोड़ी नहीं ताकत। लेकिन आपने बिल्कुल ठीक कहा कि ट्रांजिशन में कभी भी ऐसे नहीं होता कि एक ही दिन में सारी जो है वो ताकत आप ले लेते हो। आप बड़ा ग्रैनुलर प्रोसेस होता है, बड़ा आहिस्ता आहिस्ता करके चीजें आगे जाती हैं। जिस चीज का मुझे दुख है कि 2014 के बाद एक रिवर्सल शुरू हो चुका था। अब उसमें दो पहलू हैं। एक तो एक मैन्युफैक्चर किया गया, एक कोशिश की गई कि नवाज शरीफ को निकाल के एक एक नए बंदे को सामने लेकर आया जाए, जो कि पीटीआई के इमरान खान थे, और उनको बहुत फैसिलिटेट किया गया। 2014 वो टाइम था जब उकाड़ा वाले मिलिट्री फार्म वाले जेल में बंद थे, और लेबर कौमी मूवमेंट के जो ये वर्कर्स की एक तहरीक थी, उन सबको जेल में बंद किया था। बाबा जान गिलगित बल्तिस्तान में उनको जेल में बंद किया गया था, और बड़े छोटे छोटी चीजों पे उन्होंने मुजाहरे किए थे। मिलिट्री पे छोटी तनकीद की थी, या बाकी मतलब कोई इतनी बड़ी चीज नहीं की थी। जबकि जो 2014 का धरना था उसमें आपको याद है कि पीटीवी पे भी हमला कर दिया गया, पार्लियामेंट पे भी हमला कर दिया गया, लेकिन उसके बाद कोई भी उसका उसका नतीजा नहीं निकला, किसी को सजा नहीं और हुई। और कता तो ये कलामी माफ, ऑडियंस के लिए मैं बता दूं, शुजा नवाज ने अपनी किताब में लिखा है कि इस धरने के दौरान एक कू का प्लान था,
جس کو کے پلان کو آئی بی کی ٹیپنگ نے ISI چیف اس زمانے کے ٹیپ کیا کہ یہ پلان کر رہے تھے، اور پھر حکومت وقت نے راحیل شریف کو یہ آڈیو سنائی پرائیویٹ میٹنگ کے اندر، اور اس کے بعد وہ کو کا پلان رکا، لیکن پنشمنٹ کسی کو نہیں ہوئی کہ بھائی آپ یہ کیا کام کر رہے تھے، کچھ نہیں ہوا اس کے بارے میں۔ بالکل یہی ایک پریسیڈنٹ انہوں نے بنایا کہ اگر آپ ڈیپ اسٹیٹ کے ساتھ کام کر رہے ہو پھر آپ کسی بھی ادارے پہ حملہ کر سکتے ہو ایز لانگ ایز آپ ڈیپ اسٹیٹ کے خلاف نہیں جاتے، جو 9 مئی کے بعد ہمیں سمجھ آئی۔ لیکن اس کے علاوہ آپ جو مرضی کرو، پارلیمنٹ کو ہم آگ لگا دیں گے، PTV کو آگ لگا دیں گے، ہم جس کو جو چاہیں گے، ایک کھلی چھوٹ ہے۔ اور وہ پروسیس پھر آگے ہارڈن ہوتا ہے جب اقامہ والا کیس ہوتا ہے، نواز شریف کو نکال دیا جاتا ہے، وہ پھر آگے کھل کے کہتے ہیں کہ جی یہ خلائی مخلوق سے ہماری لڑائی ہے، ایک کانفرنٹیشن کی پوری صورتحال بنتی ہے، ان کو بھی جیل میں ڈالا جاتا ہے، ان کی بیٹی کو بھی جیل میں ڈالا جاتا ہے، کیمپین بھی نہیں کرنے دی جاتی۔ جو 2018 کے الیکشنز تھے ہم نے خود دیکھے ہیں، یہ تو کوئی پرانے نہیں ہے، تو ہم نے بڑا کلوزلی آبزرو کیا تھا کہ کتنی زیادہ ریپریشن تھی اس وقت۔ نیا نیا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے بارے میں بڑا سننے کو ملتا تھا کہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ آ کے لوگوں کی لائلٹیز چینج کروا رہا ہے۔ تو وہ پورا ٹائم پیریڈ تھا، ایک مینوفیکچرڈ پارلیمنٹ بنایا گیا، اور 2018 میں جب یہ پارلیمنٹ آیا تو ایک بہت زیادہ ایک ڈسپونڈنسی تھی انٹلیکچوئل سرکلز میں بھی، پولیٹیکل سرکلز میں، پرو ڈیموکریسی سرکلز میں، کہ ہم پیچھے کی طرف گئے ہیں۔ لیکن پھر موومنٹ رہی، جاری رہی، وہاں پہ مزاحمت ہوئی، اسٹوڈنٹ موومنٹس بھی آئیں، عورتوں کی تحریکیں بنی، PTM سامنے آئی، بلوچوں کی تحریکیں بنی، یعنی ایک جو ڈیموکرٹائزیشن کا پروسیس تھا وہ اس سب مینوفیکچرنگ کے باوجود پیچھے نہیں گیا، کوئی نہ کوئی معاشرے کے اندر ہلچل موجود تھی، بالخصوص پیریفری کے اندر ریزسٹنس کافی ہوئی، بہت زیادہ تھی، اور بڑے مشکل سوال اٹھا رہی تھی PTM جیسی موومنٹس، عورت مارچ بھی اٹھائی تھی، اسٹوڈنٹ سولیڈرٹی مارچ والے ایشوز اٹھا رہے تھے، تو ایک کم از کم ایک انٹلیکچوئل ڈیبیٹ ہو رہی تھی، اور ریپریشن تھی، بالکل تھی۔ جس گھر پہ ابھی میں بات کر رہا ہوں اسی گھر سے مجھے اٹھا کے لے کے گئے تھے ریڈ میں، اور کئی لوگوں کے ساتھ کئی مشکلات آئی، لیکن پھر بھی لوگ بول رہے تھے۔ افسوس کی بات ظاہر یہ ہے کہ اب جو یہ جو پچھلے سال ہوا ہے، وہی پارٹیاں جو لڑ رہی تھیں، جو پچھلے چارٹ آف ڈیموکریسی کر کے آئی تھیں، انہوں نے اسی شخص کے ساتھ مل کے ووٹ آف نو کانفیڈنس کیا، جو کہ جس کو وہ کہتے سمجھتے تھے کہ جی اس نے انڈرمائن کیا ڈیموکریسی کو۔ جنرل باجوہ کے ساتھ وہ چلے، ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، اور بڑا کلیئر تھا اسی وقت کہ یہ اب ون پیج پہ آنا چاہ رہے ہیں۔ پہلے ایک پارٹی تھی ون پیج پہ، اب یہ کئی پارٹیاں مل کے ون پیج پہ آنا چاہ رہے ہیں، مگر اس پیج کو کوئی چیلنج نہیں کر رہا۔ اس کا جو بنیادی آرکیٹیکچر ہے، the basic architecture of power، اس کو چیلنج کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ اور پھر جب عمران خان سے نکالے جاتے ہیں، اور پھر وہ پورا ایک بیانیہ بناتے ہیں، کبھی امریکی سازش کا، کبھی جنرل باجوہ کے خلاف، کبھی یہ کہ جی فورن الیکشنز کراؤ یا ٹرانسفر آف پاور کرو، یہ مطلب بہت ساری آپ نے دیکھا سال کے اندر چیزیں ہوئیں، بیانیے بدلے بھی۔ اور دوسری طرف جو گورنمنٹ ہے اس کا رسپانس یہ رہتا ہے کہ ہم نے خود اس سے ڈیل نہیں کرنا، ملٹری ڈیل کرے گی۔ اور یہ بہت خطرناک چیز ہونا شروع ہوئی پچھلے سال گرمیوں میں، جب اپنی جو طاقت تھی اس کو انہوں نے دینا شروع کر دیا، خصوصاً 17 جولائی کے الیکشن کے بعد، جب انہیں یہ لگنا شروع ہوا کہ عمران خان بہت پاپولر ہو چکے ہیں، الیکٹورلی ان کی طاقت بہت بڑھ چکی ہے، اور اب ملٹری ڈائریکٹلی ڈیل کرے۔ تو اس میں شروع میں شہباز گل کو اٹھایا، کبھی کچھ اور لوگ کو اٹھایا، تو وہ کلیئر ہو گیا تھا کہ سرنڈر کرنا شروع کر دیں، کہ آپ اسے لے کر آئے ہیں، آپ ہی سے ڈیل کریں۔ اور نومبر کے بعد اس سب کے اندر ایک پہلی ایسکلیشن آتی ہے جب وہ قاتلانہ حملہ ہوتا ہے عمران خان صاحب پہ، اور بڑھتے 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 جب پولیٹیکل پارٹیز آپس میں فیل ہو جاتی ہیں کوئی اگریمنٹ ریچ کرنے میں۔ ابھی کچھ لوگ کہتے ہیں جی اگریمنٹ ہو گئی تھی سپٹمبر اکتوبر میں الیکشنز کی، اور پھر وہ خان صاحب نے پرویز خٹک صاحب تو کہتے ہیں کہ 4 دفعہ موقع ملا تھا الیکشن کروانے کا اور اگریمنٹ ہو چکی تھی۔ وہ بہت بڑی مسٹیک ہے، کیونکہ ایونچولی پولیٹیکل پارٹیز کو فیصلے کرنے ہوتے ہیں، اور یہ موقع تھا کہ جی سب بھی ڈسے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، تو کہے یار ٹھیک ہے کوئی نہیں ہوتا، خان صاحب نے بعد میں آ جانا تھا، کیا ہوگا، 5 سال حکومت آتے آپ اپوزیشن کرتے، اگر ایگریمنٹ کے ذریعے آتے تو ٹھیک ہے، اپنی پالیسی ہر کوئی کرے، ان کے پاس رائٹ ہے، لیکن لڑائی جھگڑا نہ ہوتا۔ وہ بھی موقع انہوں نے گوا دیا سب نے آپس میں۔ اور پھر 9 مئی کے بعد جو ایسکلیشن آئی ہے اس سارے پروسیس میں، جسے ہم سرنڈر ہی کہہ سکتے ہیں،
جس طرح پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے سرنڈر کیا ہے، پہلے یہ کہ انہوں نے کہا کہ ملٹری فورس بھی لے کر آئیں، لوگوں کو ٹرائی کریں، گھروں میں ریڈ جو ہم اس میں کچھ نہیں بولیں گے، کوئی جمہوریت نہیں، کوئی کانسٹیٹیوشن نہیں، کوئی سول لبرٹیز نہیں، اور اس کا جو ایک نتیجہ نکلا کہ جو سوشل موومنٹس تھی وہ بھی ساری خاموش ہو. ہم نے بھی ملٹری کورٹ کے خلاف ایک ایونٹ کیا، 2-3 اور لوگوں نے 2-3 دفعہ کیا، لیکن جس طرح پی ٹی آئی میلٹ کی اس کے بعد باقی سارے سوشل موومنٹس بھی خاموش ہو گئی. اور نتیجہ آج یہ نکلا ہے کہ ایک دن میں 12 لیجسلیشنز، 15 لیجسلیشنز پاس ہو رہی ہیں، اور خود لیجسلیٹرز کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پڑھی تک نہیں. بغیر کورم کے سو پاس ہو رہی ہیں. بالکل، وہ آپ دیکھیں نا، ایک پپٹیئر ہے جو اس کو چلا رہے ہیں، اور ایک آپ نے اس طرح کا سرنڈر کیا ہے کہ کوئی لکھ رہا ہوگا، کون ہوگا میجر کرنل جو لکھ کے آپ کو دے رہا ہے، آپ اس کو اس پہ سائن کیے جا رہے ہو. یو آر دا ریپرزینٹیو آف دا پیپل، یو آر لیجسلیٹرز، یو ہیو ٹو پروٹیکٹ دا سوورنٹی آف دا پارلیمنٹ. آپ اس طرح لیٹ جاؤ گے، آپ اس طرح سرنڈر کر دو گے، تو پھر کوئی اور لوگ کیوں نکلیں گے اس جمہوریت کے لیے؟ اور اسی کا ایک فلپ سائڈ یہ ہے جس کے بارے میں آپ بھی اکثر بات کرتے رہتے ہیں، کہ جو لیٹن امریکہ کا خاص طور پہ ماڈل ہے، اس کے اندر ایک جو چیز ہے جمہوریت کے ساتھ جو ٹائی ان کر گئی، وہ تھی آئیڈیالوجی. کہ ایک بڑی لیفٹ کی موومنٹ ہے، ایک بڑی رائٹ کی موومنٹ ہے، اور لیفٹ والے اپنا ایک بیانیہ دے رہے ہیں، رائٹ والا اپنا دے رہے ہیں، اور ایک سنونیمس ہو گیا جو لیفٹ ونگ گورنمنٹس آئیں جن جگہوں پہ، وہ سنونیمس ہو گیا کہ جی پاورٹی ایلیویشن کی کوشش ہوگی، ری ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز ہوگی، اولیگارک سے ہم لڑیں گے. اور رائٹ کا ایک اپنا بیانیہ تھا، وہ اس کی پاپولر اپیل تھی کہ نیشنلزم ہوگا یا پرائیویٹائزیشن ہوگی. بہرحال وہ دونوں بیانیے موجود تھے، اور لوگ اس کی بنیاد کے اوپر چوائسز کر رہے تھے، اور بڑا کلیئر ڈفرنس ہے بولسونارو میں اور لولا ڈی سلوا میں. پاکستان میں ایک اور پرابلم یہ ہوا ہے کہ جو بیسک آپ کا اکنامک انفراسٹرکچر ہے اس کے اوپر بحث ہی ختم ہو چکی. وہ ایک ٹوٹلی ایلیٹ ڈریون، ایلیٹ کیپچرڈ ایک چیز ہے جس کے اندر ہمیں پتہ ہے رینٹ سیکنگ ہو رہی ہے، ہمیں پتہ ہے پیراسائٹس اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، بس باہر سے پیسہ لے کر اس کو اڑا دو عیاشیوں میں، اور ایونچولی لوگوں کو آپ پنش کرو. یہ خان صاحب بھی کر رہے تھے، یہ والی حکومت بھی کر رہی تھی. ابھی جو سارا پیٹرول بامز وغیرہ جو سارا گرے ہیں، یہ مہنگائی ہمیں ایبسٹریکٹ لگتی ہے. دس ڈسٹروائز پیپلز فیوچرز، ان کی انکم، ان کی سیونگز. تو if they associate that with democracy, they're not going to love that democracy. تو یہ ایک بڑی چیز رہی ہے کہ اس کے اوپر ملک ریاض کے اوپر کوئی بات نہیں کر سکتا، بڑے بڑے لینڈ مافیاز کے اوپر کوئی بات نہیں کر سکتا، فیوڈلز کے اوپر کوئی بات نہیں کر سکتا. کوئی بڑے جو سوال ہیں ہمارے، ان کے اوپر تو بات ہو نہیں سکتی. اور ملٹری پہ تو ظاہر ہے بات کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے. تو جب ایسے حالات ہیں تو پھر لوگ انتھوزیاسٹک نہیں ہو سکتے، اینڈ وداؤٹ پیشنز آپ کسی بھی سسٹم کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. ہمارا اب جیسے حکومت یہ جا رہی ہے، کلیئرلی مطلب مہینوں سے سگنل کیا جا رہا تھا کہ الیکشن وقت پہ نہیں ہوں گے. انہوں نے گھمائی پھرائی بات مہینوں تک، اور اینڈ میں جا کے کہہ دیا بڑی ٹیکنیکل وجوہات پہ کہ جی سینسس کے اوپر ڈیلیمیٹیشن ہونی ہے، تب وہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، اس کو ٹائم لگے گا. الیکشن نہیں ہو رہے اب ٹائم میں. پاکستان کے اندر ایک دراڑ جو ہے وہ ایک نہیں، کافی ساری فالٹ لائنز ہیں جو اب ایکسپلوز ہو چکی ہیں، اور لوگ فرسٹریٹڈ ہیں. ہاؤ ڈو یو سی دا نیکسٹ سورٹ آف 8-9-12 month پیریڈ ان دا سینس کہ کیئر ٹیکر حکومت کو کسی طرح کھینچا جائے گا؟ سپریم کورٹ ہمارے سامنے ہے. آپ نے بات کی کہ وہ جو ہے وہ فضول قسم کی کبھی آڈیو لیکس آ جاتی ہیں. آج میں صبح اٹھا، جب اس ریکارڈنگ سے پہلے چیک کر رہا تھا خبریں، تو ایک چینل پہ جو ہے وہ بشرا بیوی کی ڈائری جو ہے اس کے انکشافات ہو رہے ہیں، الیجڈ ڈائری. تو میں نے کہا یار یہ ڈسکورس اس لیول پہ آ چکا ہے جس ملک میں پچھلے 3 سال میں 100% انفلیشن ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، اس ملک میں ڈیبیٹ کیا چل رہا ہے کہ بشرا بیوی ڈائری میں کیا لکھتی تھی. تو اس سچویشن میں اب جب یہ انکانسٹیٹیوشنلی کھینچا جائے گا اس کیئر ٹیکر حکومت کو، اور اس کے اندر پرائیویٹائزیشن کی آپ نے بات کی، آپ کرٹک ہیں، وی ڈس ایگری آن دیٹ، بٹ آئی تھنک فنڈامنٹلی میں آپ سے اس بات پہ اتفاق کروں گا کہ پرائیویٹائزیشن سولوشن نہیں ہے پاکستان کے معاشی پرابلمس کا. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ سولوشن ہے، دیر مسٹیکن، ایون دو آئی ایم فار پرائیویٹائزیشن. تو اس کے اندر واٹ ڈو یو سی ایز سورٹ آف دا رسکس ان دا نیئر ٹرم، جس کے اندر آبویسلی سرنڈر کر دیا ہے، اور اب کیئر ٹیکرز کو استعمال کیا جائے گا انکانسٹیٹیوشنلی رول کرنے پہ، اور اس پہ کوئی کچھ نہیں کہہ رہا. میرے خیال میں اب کانسٹیٹیوشن تو امپورٹنٹ اس طرح نہیں رہا. جو پاورز دیٹ بی ہیں وہ ان کے کوئی کنسٹرینٹس نہیں رہے.
9 मई के बाद जिस किस्म का एक माहौल बनाया गया है उसमें कोई कंस्ट्रेंट्स नहीं बचे किसी के, एंड एक ब्रूट फोर्स के जरिए मामलात को चलाया जा रहा है। और वो लेट्स से अगर उन्हें लगता है कि इमरान खान साहब को कंट्रोल नहीं किया जा सकता तो वो 10 साल भी आगे ले जा सकते हैं। लेकिन भुट्टो साहब को उन्होंने फांसी लटका दिया था। भुट्टो साहब कोई सोच नहीं सकता था उस वक्त पे, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, ही वाज द चेयरमैन ऑफ द इस्लामिक कॉन्फ्रेंस जो हुई थी OIC 1974 के में, जी, के वो थे चेयरमैन थे। और उसके बाद उनकी बेटी से भी इतना डर था कि उन्होंने इलेक्शंस नहीं कराए 88 तक, हालांकि वो उस वक्त 25-26 साल की थी। तो अभी तो डर बहुत ज्यादा है। अभी तो खान साहब बिल्कुल सेहतमंद हैं, जिंदा हैं, पाकिस्तान में हैं। और अगर कोई रिलीफ मिल जाता है उन्हें तब तो जाहिर है बड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि मुझे जो पल्स फील हो रही है ग्राउंड पे वो नून लीग के बिल्कुल भी हक में नहीं। और दे विल हैव टू मैनेज इलेक्शंस अगर उन्हें इलेक्शंस करवानी है, और उसमें फिर ये होगा मारधाड़ होगी, और एक बड़ी पार्टी को आपको बाहर कैसे रखना है ये बड़ा सवाल होगा इस इलेक्शंस का। तो इफ दे फील कि नहीं हो सकता तो वो आगे कर देंगे। ज़िया फेल्ट के लिए नहीं हो सकता, और जब तक वो मरा नहीं तब तक नहीं हुआ तो इनका अभी व्हाट्स हैपेंड इज थिंग्स हैव बिकम वेरी कंटिंजेंट। ज्यादा चांस ये कि इलेक्शंस ये करा दें फरवरी मार्च में, क्योंकि अदरवाइज फिर एक नया डायनामिक पूरा खुल जाएगा जिसके अंदर फिर आउटराइट डिक्टेटरशिप करनी पड़ेगी और इस तरह की चीजें करनी पड़ेगी जिसमें पर्दे सारे ही गिराने पड़ेंगे। सो वो करना जो है उसमें रिस्क ज्यादा होता है, तो दे विल ट्राई टू मैनेज इट बाय मार्च। दैट्स माय फीलिंग। लेकिन अगर मैनेजेबल नहीं रहता तो फिर आई डोंट थिंक दे कंस्ट्रेन्ड बाय एनी रूल्स ऑफ द गेम। और ये सबसे बड़ा हमारे लिए नुकसान ये हुआ कि जो आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हमें सेलिब्रेट करने चाहिए, कोई बात नहीं है कि कोई बंदा कहता है जी शरीयत होनी चाहिए साथ, कोई कहता है कि जी सेकुलर होना चाहिए, कोई कहता है जी मार्केट इकोनॉमी होनी चाहिए, कोई कहता है स्टेट लेड। दिस इज ऑल पार्ट ऑफ द पब्लिक स्फीयर। ये डिबेट सारी दुनिया में ये डिबेट्स मौजूद है। हमारा प्रॉब्लम इस वक्त ये है कि कोई भी किसी भी किस्म के रूल्स ऑफ द गेम में नहीं बिलीव करते। ये अगर रूल्स ऑफ द गेम तय करके अगर आप ये लड़ाई करो फिर तो लड़ी जा सकती है। अब अगर ये हो रहा हो कि एक पार्टी के लोगों को रातों को उठाया जा रहा है, उनकी औरतों को भी बंद किया गया है, पहले ये नून लीग के साथ हुआ था, पीपल्स पार्टी के साथ कितनी दफा होता रहा है, आई थिंक फिर वो लेजिटिमेसी नहीं आएगी। और जब भी पीटीआई वापस आएगी वो इन इलेक्शंस को रिजेक्ट करेगी, व्हिच मींस फिर होगी, इंस्टेबिलिटी होगी, पूरा सिस्टम अनस्टेबल हो जाएगा। सो माय दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट फियर्स आई हैव। द अदर इज इकोनॉमिक। आपको मतलब वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कह रही है $91 अरब चाहिए अगले 3 साल में, ये जो आप अपनी फाइनेंसेस पूरी करें, और आपकी प्रोडक्टिव बेस बढ़ी नहीं है, आपकी कोई भी फंडामेंटल रिफॉर्म की तरफ तो आप गए नहीं ना, आपकी टेक गवर्नमेंट जा सकती है। यही करेंगे, चीजें बेच देंगे दो चार, वो एक टेम्पररी रिलीफ ये लेंगे, उसमें कुछ भी आपका बुनियादी जिस तरह आर्किटेक्चर है इकोनॉमी का, जिसमें जो प्राइवेट सेक्टर है वो इतना अनप्रोडक्टिव है, शुगर माफियाज हो, वो टेक्सटाइल है, वो एक्सपोर्टर्स हो, जिस तरह से उन्होंने रैकेट्स बनाए हुए हैं वो रैकेट्स चलते रहेंगे। सबसे ज्यादा जो इंस्टेबिलिटी का चांस है वो ये है कि जो आपका सोशल फैब्रिक है सोसाइटी का वो डिकम्पोजिशन की तरफ जाएगा। जैसे बच्चे स्कूल छोड़ रहे हैं, जैसे अभी मैं एजुकेशन की कॉन्फ्रेंस में था जिसमें बताया था कि कम 2 करोड़ का फिगर होता है, 2 करोड़ नहीं है, तकरीबन 2.5 से 3 करोड़ के दरमियान अब एस्टिमेट आया ऑफ चिल्ड्रन हु आउट ऑफ स्कूल। और जाहिर है जब गुर्बत बढ़ रही है, अनएम्प्लॉयमेंट साथ साथ बढ़ रही है, ये प्रॉब्लम बढ़ेंगे, हेल्थ का क्राइसिस बढ़ेगा, आपका एम्प्लॉयमेंट का क्राइसिस बढ़ेगा। सो विद ऑल ऑफ दैट इन माइंड हम पॉलिटिकल क्राइसिस के साथ साथ एक सोशल डिकम्पोजिशन की तरफ भी जा रहे हैं। क्या इसमें से कोई सोशल मूवमेंट निकल सकती है, रेजिस्टेंस निकल सकती है, दैट इज येट टू बी सीन। और हम सब मिलकर इस पे हमें बैठना पड़ेगा, देखना पड़ेगा हमने आगे क्या करना है, किस तरह से चीजों को आगे लेके जाना है। लेकिन ये पक्का है कि द रूलर्स आर अनपॉपुलर and they're not constrained by any rules, and this is a very dangerous combination. आई थिंक दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट राइट अम्मार। और मुझे जो असल खौफ जो आता है लुकिंग एट एंड आई ब्रॉडली एग्री विद योर असेसमेंट ऑफ द फ्यूचर सिनेरियो, वो ये है कि
ریپریشن کی جو لمٹس ہیں وہ کافی ہائی ہیں پاکستان میں. the power, the latent power to repress people is high and we haven't even seen the worst of it yet. تو وہ ایسکیلیٹ ہو سکتا ہے. مسئلہ دوسری طرف یہ ہے کہ جو پاپولر پارٹی ہے اس وقت پاکستان میں، تحریک انصاف، ان کے چیف جیل میں ہے، نہیں ہونا چاہیے. ایک فلمزی چارج کے اوپر ان کو ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کیا گیا، جس طرح نواز شریف کو کیا گیا 2017 کے اندر. ان کی ٹیم کے پاس بھی جب میں ان سے بات کرتا ہوں تو کوئی ایسا ایجنڈا یا سولوشن نہیں ہے جو ہم کہہ سکیں کہ یار یہ اگر آ گئے اس دفعہ تو کچھ تھوڑا بہتر ہو جائے گا. وہ وہی ہے کہ جی پاکستانی ڈاکٹر جو ہیں امریکہ میں، ان کے پاس 200 ارب ڈالر ہیں، وہ بھیجیں گے، انویسٹ کریں گے تو ملک ٹھیک ہو جائے گا. اس طرح کی لاجک ہے ان کی بھی. تو اس سچویشن میں آبویسلی پھر ایک بات آتی ہے کہ مین اسٹریم پارٹیز تو ہالوڈ آؤٹ ہیں، ان کا کوئی ایجنڈا نہیں ہے، ایڈیالوجی نہیں ہے، کوئی ریگرس ہوم ورک ہے ہی نہیں اکراس دا بورڈ ان دا تھری بگ پارٹیز ایٹ لیسٹ. اور اس میں پھر آپ JUI اور فرنج کی ریلیجس پارٹیز بھی ڈال دیں تو ان کا بھی وہی پرانا چورن ہے کہ جی کسی طرح غیر سودی نظام ہو جائے گا تو سب ٹھیک ہو جائے گا. ڈزنٹ ایڈ اپ. اس کے اندر یو آر obviously among some of the few people on the left that engage with people on the day to day issues. آپ لوکل لیول پہ بھی انگیج کرتے ہیں، آپ نے کام بھی کیا ہوا ہے لوکل لیول پہ. کیا ایجنڈا ہے لیفٹ کا، اور کس طرح فرام یور پوائنٹ آف ویو اگین فرام اے اسمال بیس جب آپ انگیج کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ تو ریسیپشن کیا ملتا ہے، اور آپ کی ایڈیالوجی اور اس کا جو فلسفہ ہے جس کے بنیاد پہ آپ لوگوں سے انگیج کرتے ہیں وہ ہے کیا ایگزیکٹلی؟ بہت اچھا سوال ہے زہر. پہلے تو آپ کی وہ بات بالکل 100% درست ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا ایک بڑا کرائسس یہ ہے کہ وہ نیگیٹو ان کے پاس امیجز بہت ہیں. سو لیٹس سے PTI والے کہیں گے جی یہ کرپشن کرتے ہیں، یہ اس طرح سے غلط ہے. نون لیگ والے، پیپلز پارٹی نون لیگ والے خان صاحب کو ٹارگیٹ کریں گے. مگر بیونڈ دس نیگیٹیوٹی دیر از نو پازیٹیو ایفرمیشن کہ ہم یہ چیزیں کریں گے. مطلب ہم اس طرح یہ چیزیں ہیں 5-6 بڑی چیزیں پاکستان کے اندر جو which is holding us back beyond platitudes کے قطع کلامی معاف، ایماندار نہیں. ان کا ایک کنسنسس آ جاتا ہے، اب میں نے دیکھا ہے پچھلے 10 سالوں میں، بسپ کے یا احساس کے پیسے بڑھا دو، بس وہ پیسے دے دو غریبوں، بس اس سے آگے کچھ نہیں ہے. فائر فائٹنگ اور وہ بھی اب نہیں ہو سکتی کنسیڈرنگ کہ جتنا زیادہ حالات خراب ہو گئے. سو انفارچونیٹلی اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم پھر پلیٹیوڈز میں جا رہے ہیں، ریٹرک میں جا رہے ہیں. یہ پالیٹکس ریٹرک کی پالیٹکس ہوگی، اس میں پھر برانڈنگ امپورٹنٹ ہے، مارکیٹنگ امپورٹنٹ ہے، آپ اپنے آپ کو پریزنٹ کیسے کرتے ہو. فارم ہیز ٹیکن اوور، اٹ ہیز اوورwhelmed the content کیونکہ کانٹینٹ پیچھے ہے ہی ایسا کچھ فنڈامنٹل ڈفرنس ہے ہی. آپ پیچھے چلو جاؤ گے تو یو فیل کہ there is this beneath all these like violent differences جو violence ہیں differences کے اندر آپس میں لڑ رہے ہیں, there is this radical sameness beneath them. اور یہ اس کے اندر یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے ہمارا. اگین سوری آئی کیپ انٹرپٹنگ یو، کیونکہ ان کی آپس میں شادیاں ہوئی ہوئی ہیں. روزیٹا آرمیٹاج نے کتاب پوری لکھی ہے، اس میں نام نہیں دیے، ان کی سب کی آپس میں شادیاں ہوئی ہوئی ہیں، یہ رشتہ دار ہیں ایک دوسرے کے. بیوروکریسی میں اپنے لوگ ہیں. سپریم کورٹ میں آپ ہوتا ہے سپریم کورٹ کی وہ جو چیف جسٹس کی بیٹی نون لیگ کے کسی فیملی میں شادی ہوئی بھی ہے. یہ چیزیں آپ کو تھرو آؤٹ ملیں گی پاکستانی پالیٹکس میں. اور کوئی بھی بہت کم لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ایک پارٹی سے دوسری پارٹی میں نہیں گئے. بڑے ناموں میں سے تقریباً سارے ہی ہیں جو 2-3 پارٹیوں میں. اگر مثال طور پہ پیپلز پارٹی کا بندہ PTI میں گیا تو یہ ہونا تو بہت بڑا فیصلہ چاہیے. لیکن ایک بائیڈن کا سپورٹر ٹرمپ کو سپورٹ کرنے لگ گیا تو یہ تو اس کے اندر کوئی بڑی ٹرانزیشن ہونی چاہیے نا. کوئی فرق نہیں پڑتا وہ رات میں پیپلز پارٹی ہوتا ہے، صبح PTI، پرسوں وہ استحکام پارٹی بن جاتی. because there's no fundamental thing at stake other than staying in power. اور یہ چیز جو ہے ہمیں I think بڑے عرصے سے ہانٹ کر رہی ہے اور اس کے خلاف ہم آواز اٹھا رہے ہیں. لیکن لیفٹ کا آپ نے بات کی ہے، لیفٹ کی آواز دبائی گئی ہے. بہت عرصے بعد پچھلے 3-4 سالوں میں لوگ پھر سے لیفٹ کی بات سن رہے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ بہت کوئی بڑے پیمانے پہ سن رہے ہیں نیچرلی، لیکن وی ہیو اے کور کنسٹیچوئنسی ناؤ جہاں پہ لوگ سنتے ہیں، ینگ لوگ ہیں جو فالو کر رہے ہیں، ایونٹس پہ آ رہے ہیں، دے آر ہنگری فار نیو آئیڈیاز. اور اس کو دیکھتے ہوئے ہم نے 2 چیزیں کی ہیں اینڈ دس از پارٹ آف آور اسٹریٹجی جو I'd like to share with you. وہ یہ ہے کہ
we should have an honest assessment of where we are. लोग तंग हैं हालात से, लेकिन अभी ऐसा माहौल नहीं है कि हम कहेंगे कि जी पाकिस्तान में मुतबादिल आ गया. We will have to start slow. और इसी वजह से पहली बार लाहौर के अंदर कई सालों बाद हमने फैसला किया है लेफ्ट ने कि जी हमने इलेक्शन लड़ना है और 1-2 कंस्टिट्यूंसी से लड़ना है. और वहां पे हमने अपने बयानिए को टेस्ट भी करना है, लोगों से सीखना भी है, बिकॉज लेफ्ट इतनी देर आइसोलेशन में रहा है कि उसकी जो बातें बहुत ज्यादा थ्योरेटिकल होने लग गई, वो एक डिस्कनेक्ट आने लग गया सोसाइटी से, क्योंकि वो जो पावरफुल पॉलिटिक्स होती है चाहे लेफ्ट की चाहे राइट की, वो वही होती है कि जो इम्बेडेड है लोगों के एवरीडे लाइफ्स में, इंस्टीट्यूशंस में, कल्चर में, एक प्रेजेंस है पार्टीज की और पॉलिटिकल लीडर्स की. तो हमने ये कोशिश की है एक हल्के में, PP 159 के नाम से एक हल्का है लाहौर में, जहाँ से मैं खुद इलेक्शन लड़ रहा हूँ और उधर पिछले कई अरसे से हम काम कर रहे थे. और पहले हम जिस तरह लेफ्ट वाले हम करते हैं, हम स्टडी सर्कल्स करते थे, कुछ चीज़ों पे प्रोटेस्ट करते थे, उस तरह से हम काम कर रहे थे. पहली दफ़ा पिछले साल हमने इलेक्टोरली इसको देखना शुरू किया है. एंड इट्स अ डिफरेंट साइंस, वी डोंट हैव द एक्सपर्टीज इन इट, बट वी आर लर्निंग अ लॉट. और हमें खुशी ये हो गई है कि लोग उसका रिस्पॉन्स दे रहे हैं. आपने शायद सोशल मीडिया पे देखा हो, उसमें हो रही हैं, कॉर्नर मीटिंग्स हमारी बढ़ रही हैं. बहुत सारे लोग दूसरी पार्टियां छोड़ के हमारे साथ आ रहे हैं कि जी बहुत अरसे बाद हमें कोई ऐसी पार्टी नजर आ रही है जो लोगों की बात कर रही है. और ये जो इलाका है, ये लेबर मूवमेंट का गढ़ था. दिस वाज द बैस्टियन ऑफ लेबर मिलिटेंसी इन द लेट 60s और 70s इन लाहौर. ये कोट लखपत का इलाका है. इस इलाके की जरा नाजरीन से शेयर करें, डेमोग्राफिक क्या, किस तरह के लोग रहते हैं वहाँ पे, इश्यूज, बुनियादी मसाइल क्या हैं? ये कायदे-आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट बना था 50-60s में, जो मेन इंडस्ट्रियल हब उस वक्त लाहौर का था. और ये सारी कम्युनिटीज जो हैं, ये जो वहाँ पे इर्द गिर्द, वो बुनियादी तौर पे लेबर बस्ती हैं. और उसका वो सारे गांव वगैरह से आके सेटल हुए थे नौकरियां तलाश करने कायदे-आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट में. ये पैकेजेस मॉल जहाँ पे है लाहौर में, उसके करीब की ये कंस्टिट्यूंसी है, कैंची और पैकेजेस मॉल. और लेट 60s में जो बड़ी लेबर मूवमेंट शुरू होती है लाहौर में भी, कराची में भी, पिंडी में भी, जिसमें स्टूडेंट्स भी बहुत एक्टिव होते हैं, उसका पंजाब के अंदर गढ़ ये इलाका होता है, जिसमें भी बहुत बड़े बड़े नाम आते हैं. एक नाम है अब्दुर्रहमान शहीद, जिन्हें बाद में शहीद कर दिया जाता है. वो पैकेजेस के ही मुलाजिम होते हैं, अल्ताफ बलोच पैकेजेस के मुलाजिम होते हैं. इत्तफाक के अंदर बड़े मलिक बख्शवान वगैरह इस तरह के बहुत बड़े बड़े लीडर्स हैं. जो नवाज शरीफ साहब की फैक्ट्री है, उसमें बहुत बड़ी ट्रेड यूनियन हुआ करती थी, बहुत ताकतवर ट्रेड यूनियन थी. तो ये गढ़ था ट्रेड यूनियन मूवमेंट का, लेबर मूवमेंट का. फिर स्टूडेंट्स इधर बहुत एक्टिव हुआ करते थे. और एक शेख रशीद हुआ करते थे, बाबा सोशलिज्म पीपल्स पार्टी के बहुत इंपॉर्टेंट एक लीडर थे. ये वाले शेख रशीद नहीं, वो बड़े प्रिंसिपल शेख रशीद थे. और उनका ही इज वन ऑफ द आर्किटेक्ट्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान. इस पर वो इसी हल्के से लड़े थे और इलेक्शन जीते थे. तो एक बड़ा उस तरह से एक वर्किंग क्लास कंस्टिट्यूंसी है. अब इस इलाके का प्रॉब्लम ये है कि इट्स एक्सट्रीमली पुअर. हमने एक सर्वे करवाया था, 74% ऑफ हाउस होल्ड्स आर अंडर डेट. तो बहुत मुश्किल हालात है. जरा 30,000 रुपये तनख्वाह है, एवरेज 30-35,000, 20-25 बिजली का बिल आ जाता है, तो पूरे उनके जो फाइनेंशियल सिचुएशन है तबाह है. पानी जो इस इलाके का है, अभी प्रोफेसर नौशीन ने इस पे लिखा भी है कि 50% के करीब जो पानी है वो कंटामिनेटेड है, सूएज के साथ मिक्स्ड है. और उसमें लेड भी है, आर्सेनिक भी है. तो मतलब हर तरह की बीमारियां हैं. और जो हमारा ज्यादा काम था वो पानी के इर्द गिर्द पहले हम करते थे, जिसकी वजह से आपसे मैंने शेयर किया था कि हमने खल्क क्लिनिक इलाके में बनाना शुरू की है. 2 क्लिनिक्स हम हो चुके हैं जहाँ पे MBBS डॉक्टर्स हैं जो 50 रुपए में देख रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे क्लिनिक्स ही नहीं. क्वैक्स बैठे हुए हैं जो कि कोई 1,000-1,500 रुपया लेते हैं, कुछ उनको आता नहीं है. तो हमने MBBS डॉक्टर्स वहाँ बैठाए हैं. एंड दिस इज इन लाहौर, इट्स हैपनिंग इन लाहौर. तो आप अंदाजा लगाएं, कसूर वाली साइड पे चले जाएं तो क्या हालात होंगे, क्योंकि उधर भी हम काम करते हैं. तो कुछ अमेरिका में हमारे डॉक्टर्स दोस्त हैं जिन्होंने बहुत हेल्प की है. जफर इकबाल भाई हैं, हैदर अफजाल हैं, सलमान मलिक, और इस तरह के बहुत, आमिर भाई, बहुत लोगों ने हमें सपोर्ट किया है टू बिल्ड दीज 2 खल्क क्लिनिक्स. और हमारी कोशिश है कि उसको हम सस्टेन करें. उसके लिए हम
डोनेशंस भी मांग रहे हैं। तो सुहेल बड़ाई जब भी पिछले दिनों आए थे हमारे इफ्तिताह पे, तो ही ऑल्सो काइंडली एग्रीड टू सपोर्ट अस। तो हम एक डिफरेंट तर्ज की पॉलिटिक्स करना चाह रहे हैं जिसके अंदर आप एमपीए नहीं भी हो, एमएनए नहीं भी हो, लेकिन आप लोगों के दरमियान हो, उनकी मुश्किलात में आप उनके साथ खड़े हो। तो उसका एक रिस्पॉन्स आ रहा है। एक बड़ा जो प्रॉब्लम रहेगा पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का, जो मुझे बहुत ज्यादा नजर आया पिछले एक साल में ग्रास रूट्स के अंदर, वो ये है कि यहाँ पे बहुत पैसा चलता है इलेक्शन के दौरान, और क्योंकि गरीब इलाका है उसको स्वे करने की कोशिश की जाती है वोटर्स को 5,000 10,000। तो इस वक्त जो हमारी पूरी कैंपेन है उसका फोकस ये है कि आप अपना वोट 5,000 रुपए के लिए ना बेचें, और 5,000 रुपए का नतीजा ये है कि आपको ये गंदा पानी पीना पड़ रहा है। लोग, आप लोग कहते हो वजू के काबिल नहीं है। पिछले 40 सालों में एक भी पब्लिक स्कूल वहां पे नहीं बना। और इस इलाके के आप सारे एमपी एमएनएस को देख लें, पिछले 40 साल में सब ने अपनी हाउसिंग सोसाइटीज बनाई है और हैव नॉट ओपन वन न्यू पब्लिक स्कूल। तो उससे आप प्रायोरिटीज का अंदाजा लगा देंगे। तो एजुकेशन, पानी, हेल्थ, रोजगार, इन चीजों पे हम पूरी कैंपेन कर रहे हैं। इफ वी कैन विन दिस सीट, आई थिंक इट विल अशर इन अ न्यू एरा फॉर लेफ्ट पॉलिटिक्स इन पाकिस्तान। कि यार ये सिर्फ अच्छी बातें नहीं करते, बल्कि ये लड़ भी सकते हैं और जीत भी सकते हैं। फिर अ न्यू वर्ल्ड ओपन्स अप, और वो लोकल गवर्नमेंट जो हमारा ओरिजिनल प्लान था, अगर इमरान खान की गवर्नमेंट रहती तो हम लोकल गवर्नमेंट से स्टार्ट लेना चाह रहे थे। लोकल गवर्नमेंट में आई थिंक बहुत सारे नए लोगों को, यंग लोगों को, मिडिल क्लास लोगों को, वर्किंग क्लास लोगों को सामने आना चाहिए, और वो इलेक्शन जीते जा सकते हैं अगर हम एक अच्छी कैंपेन बनाए। आम आदमी पार्टी का मॉडल हमारे पास है इंडिया में, फिर लेफ्ट का मॉडल हमारे पास लैटिन अमेरिका में है। अगर हम अच्छा मोबिलाइजेशन कर लें, अपने इश्यूज को पॉपुलराइज कर लें, आई थिंक वी कैन स्टार्ट इमर्जिंग एज एन ऑल्टरनेटिव। और अगले 10 साल में इट्स क्लियर पीपीपी पीएमएलएन को लोग रिजेक्ट कर रहे हैं, पीपीपीटीआई को भी रिजेक्ट कर चुके थे, वो भी अभी उनका कम बैक हुआ है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद, लेकिन उनके पास भी कोई प्लान नहीं है, कोई लीडरशिप की वो भी नहीं है कि कौन कौन उसको संभालेगा पार्टी को। तो नेक्स्ट 10 years में माय फीलिंग इज मेनी न्यू फोर्सेस विल अराइज इन पाकिस्तान, और कुछ तो मैन्युफैक्चर्ड होंगी, और हमारे लिए इम्पोर्टेंट होगा कि एक जेन्युइन पीपल्स मूवमेंट हम बनाएं, एक ऐसी फोर्स जो कि एक मुतबादल दे और एक ब्रॉड कंसेंसस लेकर आ सके on how to make the economy work for the people, how to break the power structures of society, how to ensure the supremacy of the parliament, of the people's will, how to reduce the role of the military establishment, how to reduce the role of religious fundamentalism in Pakistani politics, how to protect the rights of women, minorities, students, and people from peripheral areas across Pakistan. ये वो चीजें हैं जो कुछ फंडामेंटल क्वेश्चंस हैं जिनके ऊपर बात नहीं हो रही। प्राइम मिनिस्टर कौन बनता है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, पाकिस्तानी लोगों के राइट्स कौन डिफेंड करता है, किस हद तक डिफेंड होते हैं, उनका सोशो इकोनॉमिक अपलिफ्ट कितनी होती है, ये वो मेन सवाल है जिसके ऊपर मेरे ख्याल पॉलिटिक्स होनी चाहिए अगले 10-15 साल। I couldn't agree more with you, Amar. And again, जो आपकी strategy है local से start करके learn to crawl, walk and then run, I think it's the right strategy, क्योंकि उससे फिर सीखने को भी मिलता है कि क्या resonate करता है, क्या नहीं, क्या local dynamics हैं जिसके ऊपर एक नई तरह की सियासत की जा सकती है। And I think I will go back to your initial point कि रूल्स ऑफ द गेम पे इत्तेफाक होना बड़ा ज़रूरी है। अगेन, पाकिस्तान के अंदर रूल्स ऑफ द गेम पे इत्तेफाक नहीं है, विच मीन्स कि आप compete आइडियाज़ पे नहीं कर रहे, आप compete कर रहे हैं पैसे के ज़ोर पे या ज़ोर ज़बरदस्ती के ज़ोर पे, राइट? एंड दैट्स नॉट द राइट वे टू गवर्न। इनफैक्ट जिस इलाके का आपने अभी डिस्क्रिप्शन दिया, जो इंडस्ट्रियल सेंटर था पाकिस्तान का, वर्कर्स का गढ़ है, किसी भी दुनिया के मुल्क में, इवन अमेरिका जैसे कैपिटलिस्ट सोसाइटी के अंदर, अगर आप उन सोसाइटीज में जाएं जिन्होंने फैक्ट्रियों के लिए लेबर प्रोवाइड किया, फोर्ड के लिए या किसी और जीएम के लिए, तो बड़ा तगड़ा यूनियन होता है। उस तगड़े यूनियन के साथ, चाहे वो राइट का सदर हो, रिपब्लिकन साइड का या डेमोक्रेट का हो, इवेंचुअली उसने जाके उससे बात करनी है उस यूनियन से। और अगर आप पॉलिसी बना रहे हैं, अभी जैसे बड़ा पुशबैक आ रहा है जो बाइडन को ऑन द इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पॉलिसी, वो पुशबैक यूनियन से ही आ रहा है, क्योंकि वो कह रहे हैं ठीक है आप इन्वेस्ट करें, लेकिन फिर हमारे लेबर की भी आपने बात सुननी पड़ेगी। तो वो बड़ा जरूरी हो जाता है किसी भी सोसाइटी के अंदर बैलेंस रखना पॉलिसी के अंदर। एंड आई थिंक अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में वो बैलेंस तोड़ा गया बड़े जोर जबरदस्ती के साथ। ये लोग भूल जाते हैं, मेरी जब बात होती है लोगों से, कि जी पाकिस्तानी कौम रेजिस्ट नहीं करती, पाकिस्तानी कौम ने कभी उठ के जो है वो प्रोटेस्ट नहीं किया।
اینڈ آئی ایم لائک آپ تاریخ اٹھائیں تو مارا گیا ہے لوگوں کو اکراس دا بورڈ، پنجاب سے لے کے گلگت اور گوادر تک مارا گیا ہے لوگوں کو جنہوں نے ریزسٹ کرنے کی کوشش کی ہے. پھر کیا دیکھیں پھر بھی ڈرتے ہیں یہ مارشل لا لگانے سے، کیونکہ یہ عرب والی بات نہیں ہے، بات جس طرح بات پارٹی 50 سال پاور میں رہ جاتی تھی، یا ادھر سعودی عرب میں وہ کنگڈم چل رہی ہے، میکسیمم 6-7 سال لوگ برداشت کرتے ہیں، پھر لڑائی جھگڑا شروع ہو جاتا ہے، 10 سال کوئی رہتا ہے، پھر 11 سال میکسیمم، اور اب تو پیشنس لوگوں کی مزید کم ہوتی جا رہی ہے. تو یہ ایک بڑا سیریس ڈر ہے جو بھی یہاں پہ مارشل لا لگائے گا اگر اس طرح کی حرکت ہوتی ہے. خاموشی ہے یہ، لیکن یہ خاموشی جو ہے it could be a silence before a storm، اور یہ زیادہ دیر نہیں رہ سکتی. اندر محلوں میں آپ جائیں، لوگوں سے ملیں، لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں، وہ ان کو بھی ایکسپریشن نہیں ملا. اینڈ دس فیئر جو پی ٹی آئی کیونکہ بالکل ہی میلٹ کر گئی بہت تیزی سے، جو اس کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ تھی، تو ایک دم سے ڈس اورینٹیشن ہے. ابھی بھی گراؤنڈ پہ اگر آپ جائیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ ایون پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی انٹیکٹ ہے. سو وہ جو آئیڈیولوجیکل مینوفیکچرنگ کر سکتی تھی ہماری رولنگ ایلیٹس، ان کی پاور جو ہے بڑی کم ہو چکی ہے. اینڈ دیٹ از اے گڈ سائن ایز ویل ان ون وے کہ وہ جو الزام کسی کو پہ لگا کے اسے ختم کر دیا کرتے تھے، غدار ہو گیا، اب وہ اتنا بے معنی سا الزام ہو گیا کہ ہر کوئی ایک دوسرے پہ لگا رہا ہے، اٹس ناٹ اسٹکنگ. اینڈ آئی تھنک دیٹ اوپنز اپ نیو پاسبلٹیز. آپ نے 2-3 دفعہ کہا یہ اس کانورزیشن کے اندر کہ پی ٹی آئی کی جو پاپولیرٹی ہے وہ انٹیکٹ ہے. تو جب آپ لوکل لیول پہ لوگوں سے بات کرتے ہیں، اسپیشلی لیبر کلاس اور ورکنگ کلاس کے لوگوں سے، تو اور جب وہ کہتے ہیں کہ جی ہم پی ٹی آئی کے ساتھ آج بھی کھڑے ہیں، تو کیا وجوہات کیا بتاتے ہیں وہ؟ واٹ آر سم آف دا تھنگز دیٹ کنسسٹنٹلی ان یور مائنڈ یو ہیئر وائی دے سپورٹ دا پی ٹی آئی ایٹ دس پوائنٹ؟ دیکھیں پی ٹی آئی بہت اسی ایریا میں، کیونکہ میں عرصے سے کام کر رہا ہوں، کہ بہت نونی کا گاڑ تھا. پی ٹی آئی بیچ میں تھوڑی دیر کے لیے پاپولر ہوئی تھی، پھر بالکل لوگ خلاف ہو گئے تھے. یعنی اس ایک زمانہ تھا، مجھے یاد ہے 2021 میں خان صاحب کا نام لیتے تھے لوگ ہنستے تھے، اور مطلب بہت مہنگائی کا، ان کا مہنگائی خان ان کا نام رکھا گیا تھا، اور لوگ بڑے تنگ تھے. جو ایک تو ان کی اپنی جو کور بیس تھی وہ تو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد ایسی ہو گئی، آرگنائز ہو گئی، موبلائز ہو گئی، بٹ دیٹ واز اے کور. وہ اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ اوور آل معاشرے کے اندر اس کا ایک امپیکٹ تھا. مگر مئی کے بعد جون میں جو مہنگائی ہوئی ہے، اور پھر جو chaotic form of governance ہوئی، it is not that people, at least the majority in this area, are in love with PTI. لیکن کوئی بھی نہیں نکلا پی ٹی آئی کے ایز کمپیئر ٹو لائک ماضی میں جب کریک ڈاؤنس ہوئے تھے، جب بھٹو صاحب کو پھانسی ہوئی تھی تو لوگ نکل آئے تھے، اسے گرفتار کیا تھا، نکل آئے تھے، مطلب ناٹ ان میس نمبرز بٹ کور نکل آئے تھے. لیکن جو ہیٹریڈ ہے فار دس گورنمنٹ، فار دا پی ڈی ایم، وہ بہت شدید ہے. اور اس کا کہیں نہ کہیں تو اس کو جانا ہے نا کسی وہ استحکام پارٹی کو تو ووٹ دے گی. پیپلز پارٹی اپنے آپ کو ڈفرینشیٹ کر نہیں سکتی نون لیگ سے، بیکاز دے ور ان بیڈ ود دس گورنمنٹ، دے ور دی گورنمنٹ، ان کے پاس آدھی منسٹریاں تھیں اور پورا چلا رہے تھے. تو کس کو لوگ ووٹ دیں گے؟ سو نیچرلی جب لوگوں نے ایسوسیٹ کر لیا کہ جی اس گورنمنٹ نے مہنگائی کی ہے، بے روزگاری کی ہے، ہمیں پوچھا نہیں ہے، پانی گندا ہے، صحت ختم ہے، تعلیم تباہ ہے، تو پیپل نیڈ این اینیمی، اور وہ نیچرلی انکمبنٹ جو ہوتا ہے اس کے اوپر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ٹیکٹیکلی بھی آپ دیکھیں یہ کتنی اسٹوپڈ چیز تھی ووٹ آف نو کانفیڈنس، کہ وہ یہ سب پی ٹی آئی کے کھاتے میں جا رہا تھا، مزید جانا تھا، وہ سارا انہوں نے پی ڈی ایم نے اپنے کھاتے میں لے لیا. تو اب لوگ so I think that hatred for PDM, it will express in a vote for parties against PDM, and the largest party hai which is against PDM وہ PTI ہے. تو انہیں کو فائدہ ہوگا. So I don't think it is like love in the sense کہ کوئی بڑی آئیڈیالوجی سے لوگ اگری کرتے ہیں یا پی ٹی آئی کا بہت انہیں وہ دور یاد آتا ہے بڑا سہانا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. It's this immediate pinch, immediate economic crisis, political crisis, this sense of vulnerability جو انہیں پی ڈی ایم سے بہت دور لے گئے، اور پی ڈی ایم کے لیے بہت مشکل ہوگا ان لوگوں کو واپس لے کر.
That's my Fascinating. assessment. No, that's fascinating. It's consistent. जो मैंने खुद भी लोगों से सुना है वो consistent है कि ये महंगाई का इशू, बेसिक गवर्नेंस का इशू, और अगेन जो प्रो, अगर हम कहते हैं पीटीआई सेंटिमेंट है, इट्स लेस प्रो पीटीआई एंड मोर एंटी पीडीएम सेंटिमेंट, particularly in Punjab as well and places like Karachi and Khyber Pakhtunkhwa, तो उनका एक तरह से गढ़ बन ही चुका है. Amar, this has been a fascinating conversation. Jate jate, I always ask my guests, what are 2 or 3 books you would recommend to the audience? Well, I want to recommend actually एक बुक मैं, I don't know if last time मैंने की थी कि नहीं, जो इजाबेल वेबर की मैंने बुक recommend की थी, How China Escaped Shock. I will. So I think that's. I don't think. I need to write something on it as well. मुझे वो बहुत ही मेरी वो फेवरेट किताबों में से है, और उसकी मेन वजह मेरे नज़दीक है कि उसमें टोटल जो न्यू लिबरल इकोनॉमिक्स के ऑपोजिट उसने बताया कि चाइना के जो रिफॉर्म्स थे वो एक्चुअली थे क्या 1980s 1990s, और आई थिंक वो हमारे लिए भी बहुत पर्टिनेंट है, किस हद तक आपको पब्लिक सेक्टर को रखना है, किस हद तक प्राइवेट को लेकर आना है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट किस तरह आप बेहतर तरीके से लेकर आ सकते हो. और उसने कंपेयर किया है चाइना को विद द फॉर्मर सोवियत यूनियन, क्योंकि जो हुई थी प्राइवेटाइजेशन और लिबरलाइजेशन ऑफ द इकोनॉमी रशिया में, उसके बड़े डिजास्टर्स इम्पैक्ट्स आए थे रशियन इकोनॉमी पे बाद में पॉलिटिक्स में, जिसके रिएक्शन में पे पुतिन टाइप फिगर सामने आता है, और चाइना ने एक डिफरेंट पाथ लिया था. दैट्स द मेन आर्गुमेंट. सो I would recommend that. I think it's a very readable book for even people who are not that into economics, क्योंकि उसमें history बहुत है, उसमें examples बहुत अच्छी हैं. So No, that's a good recommendation. And in fact, again, right, Amar, this goes back to a conversation we've had in the past, Shahzad की podcast पे भी, के जो 80% या I would say 90% issues हैं पाकिस्तान के, उस पे या आप लेफ्ट की आइडियोलॉजी पे बिलीव करें या राइट की, अग्रीमेंट है वही है. अब मैं अगर डेटा उठा के देखूं और ये देखूं कि पाकिस्तान में जो लिटरेसी रेट है वो सार्क के ममालिक में यूथ लिटरेसी रेट इज बॉटम आफ्टर अफगानिस्तान, एवरीबडी एल्स इज नॉर्थ ऑफ 90%. हाउ कैन यू इंडस्ट्रियलाइज एंड बिकम अ मॉडर्न इकोनॉमी विदाउट अ यूथ दैट इज एजुकेटेड? नहीं हो सकता, उस पर कोई डिबेट ही नहीं है. आपने एजुकेट करना है और ये रियासत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है एजुकेट करना. 1 in 4 चिल्ड्रन अगर स्टंटेड है, मैलनरिश्ड है, तो आपकी फ्यूचर जनरेशन तो तबाह हो चुकी है ना उस स्टंटिंग की वजह से. तो वो हेल्थ केयर तो रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट की है. जिस इलाके में आप काम करते हैं वहां अगर आर्सेनिक आ रहा है तो उसकी तो पूरी सक्सेसिव जनरेशन तबाह हो गई उस पॉइजनिंग की वजह से. ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तो स्टेट की है. तो अगेन हम काफ़ी दफ़ा पाकिस्तान में जो है वो, जैसे आपने शुरू में कहा, थियोरेटिकल डिबेट्स में डिवीजन ढूंढते हैं. अगर कोर मसाइल पे देखा जाए तो उस पे तो कोई आर्ग्यूमेंट ही नहीं है कि गवर्नेंस बेहतर होनी चाहिए, चाहे आप लेफ्ट के हो राइट के हो. आपने तो ये काम तो स्टेट रियासत ने करना है और वो नहीं कर पा रही, और इशू असल यही है. सो आई एम ग्लैड यू रेज दैट एंड आई एम ग्लैड यू रिकमेंडेड दिस बुक and I'm thankful for your time. So thank you so much for joining us once again and again, for the work that you're doing, for the way you engage with people, and hopefully it's a terrible time to be in Pakistan, but keep at it and keep engaging with people. Thank you. Thank you for your time. Thank you for inviting me.